तफसीली जायजा लिया गया है। इजलास में सिक्योरिटी इदारों के आला हुकाम ने शुरका को ड्रोन हमलों, भारतीय हथकंडों और पाकिस्तान के रद्द अमल पर जामे ब्रीफिंग दी है। इजलास में फैसला किया गया है कि भारत के ओछे हथकंडों का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाता रहेगा। ब्रीफिंग में बताया गया कि पाकिस्तान की अफवाज अब तक भारत के 25 इसराइली साख्ता हिरोप ड्रोन्स मार गिरा चुकी है और ये कार्रवाइयां दुश्मन के ज़ाइम को खाक में मिलाने के लिए जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि हर पाकिस्तानी के खून का हिसाब लिया जाएगा और पूरी कौम पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़ी है। उन्होंने कहा कि हमें अपनी अफवाज पर फख्र है और हम हर किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने न सिर्फ भारतीय ड्रोन्स बल्कि जदीद त्यारे भी मार गिराए हैं और पाकिस्तान अमन के साथ वक़ार और इज्जत पर भी कोई समझौता नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि दुश्मन को खुद इरादियत, इलाकाई सालमियत और सलामती की खिलाफ वर्जियों का भरपूर जवाब दिया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानेंगे रिजवान अब्बासी से। जी रिजवान, बताइएगा इस इजलास में क्या अहम फैसले सामने आए हैं? देखें, जो हमारे ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म ये शहबाज शरीफ की जो ज़ेर सदारत इजलास हुआ है सिक्योरिटी से मुतल्लिक, उस इजलास में भारतीय जारियत का तफसीली जायजा लिया गया है। सिक्योरिटी हुकाम की इजलास के शुरका को ब्रीफिंग भी दी गई है और भारत के जो अंकड़े हैं और उसकी भरपूर जो जवाबी कार्रवाइयाँ थी उस पर वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने अपने पाक फौज को बल्कि तीनों अफवाज पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश की, उनको तहसीन पेश की और शुरका को ड्रोन हमलों और जो पाकिस्तानी रद्द अमल है उससे भी आगाह किया गया और पाकिस्तानी क़यादत का इस मौका पर जो भारतीय हमले हैं उसका मुंह तोड़ जवाब देने का जो अज़म है वो भी सामने आया। और भारत ने इस वक्त तक जो 25 इसराइली ड्रोन भेजे हैं उनको जिस तरह पाकिस्तान ने मार गिराया है उस पर भी जो हमारे अफवाज पाकिस्तान है उनकी तहसीन की गई है। इस इजलास में साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ भी शरीक थे और जो साबिक वज़ीर आला हैं पंजाब, साबिक जो वज़ीर आला हैं इस वक्त मरियम नवाज, वो भी इस इजलास में शरीक थी और अब से थोड़ी देर पहले वो वज़ीर आज़म हाउस से निकलकर दोबारा रवाना हो चुकी हैं। और इस इजलास में वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान अपने वकार और इज्जत से अमन के लिए पुरअज़्म है और पाक अफवाज दुश्मन के जो तमाम अज़ाइम हैं उसको नाकाम बनाने की भी सलाहियत रखता है और दुश्मन को खुद इरादियत, इलाकाई सालमियत और पर हमला कभी करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और जो सलामती की खिलाफ वर्जी करेगा उसको जवाब ज़रूर मिलेगा। अच्छा रिजवान, ये भी बताएगा कि सिक्योरिटी की सूरत हाल से मुतालिक इसमें क्या क्या इक़दाम लिए गए हैं इस इजलास में? देखें, इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसके मुताबिक जो ड्रोन हमले हुए हैं, ड्रोन्स को गिराया गया है, उस पर एक ब्रीफिंग भी दी गई है सिक्योरिटी हुकाम की जानिब से और इन ड्रोन्स हमलों के जो मुकाबले में उसके रद्द अमल में जो पाकिस्तान ने जवाब देना है, जवाबी कार्रवाई के मुतल्लिक भी वो भी उस लाए अमल से, उस स्ट्रेटजी से भी वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ को आगाह किया गया और ये तमाम जो इस वक्त सिक्योरिटी सूरत हाल है उस पर वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने इत्मीनान का इजहार किया है। बल्कि जितनी क़यादत इस वक्त इस इजलास में शरीक थी उन्होंने जो इस वक्त पाकिस्तान की जानिब से जवाबी कार्रवाइयाँ हैं उस पर इत्मीनान का इजहार किया है, बल्कि तहसीन पेश की है। रिजवान, ये भी बताएगा कि इजलास में क्या आला सिक्योरिटी इदारे भी जो हैं वो शरीक हुए थे? देखिए, सिक्योरिटी हुकाम में जो हमारी तीनों मुसल्लह अफवाज के जो जिम्मेदारान हैं इस वक्त जो इस तमाम अमल की निगरानी कर रहे हैं, बिलखसूस जो आज का जो वाक़या है ड्रोन हमलों का, इस हवाले से जो सिक्योरिटी हुकाम हैं उन्होंने जो अपनी जवाबी कार्रवाई है, जो जवाबी जो रद्द अमल होगा उससे भी आगाह किया है। और ये चूँकि जो इजलास है ये इजलास वज़ीर आज़म हाउस में हुआ है और इस इजलास ये अचानक ही इसको तलब किया गया है चूँकि इस वक्त हंगामी सूरत हाल है और इस इजलास के हवाले से जो हमारे ज़राए हैं ये उसकी तफसील हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर कर रहे हैं। ठीक है रिजवान, हमें आगाह कर रहे हैं ये अहम इजलास हुआ है पाकिस्तानी सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से। पाकिस्तान अपने वक़ार और इज़्ज़त से अमन के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐसा कहना था। पाक अफ़वाज दुश्मन के तमाम हौसलों को पस्त करा है। दुश्मन को खुद इरादियत, इलाकाई सलामती की खिलाफ वर्जी पर मुँह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। पाकिस्तान ने भारत के ड्रोन और जहाज़ भी मार गिराए हैं। भारत की जारियत जारी है। अब तक 25 ड्रोन मार गिराए जा चुके हैं। ब्रिगेडियर एट अशफाक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेड साहब ज्वाइन करने के लिए। ब्रिगेडियर साहब, अहम इजलास हुआ है, अहम फैसले सामने आए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि भरपूर जवाब दिया जा रहा है। जी थैंक यू वेरी मच। जी अभी वज़ीर हाउस में जो मीटिंग थी जिसमें कैबिनेट के मेंबर्स और मिलिट्री के सीनियर ऑफिशियल्स ने उसमें शिरकत की है
تو جب یہ کانفلکٹ کا محاذ چل رہا ہو یا جنگ چل رہی تو اس میں ڈے ٹو ڈے ساری سچویشن کو ریویو کیا جاتا ہے، اور ریویو کرنے کے بعد پھر اس پہ فردر جو ہے اس پہ فیصلے لیے جاتے ہیں کہ آئندہ ہمیں کیا قدم اٹھانا چاہیے، اقدام اٹھانے چاہیے۔ اس میں آپ سارا یہ بھی انالائز کرتے ہیں کہ جو انٹرنیشنل ایفرٹس ہیں بیچ میں پڑی ہوئی، اس کو ڈی ایسکلیٹ کرنے کے لیے ان کا جواب کیسے دینا ہے، اور آپ نے فردر اپنی قومی سلامتی اور علاقائی جو سلامتی ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے قومی امنگوں کے مطابق اور جو عوام کی خواہشات ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے ایک بھرپور جواب دشمن کو کیسے دینا ہے۔ تو یہ میٹنگ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ حالات و واقعات کو ریویو کیا گیا اس میں، اور بڑے عزم کے ساتھ اس کا اعادہ کیا گیا کہ دشمن کے جتنے بھی جنگی عزائم ہیں اس کو خاک میں ملایا جائے گا اور اس کا بھرپور اس کا جواب دیا جائے گا۔ جو عوام میں تھوڑا سا تاثر پھیل رہا ہے، میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ آگے پیچھے چل رہا ہے کہ ہم اس کو دشمن کو اس کا جواب نہیں دے رہے، یا ہمیں بھی ان کے سیولین کو وہ ٹارگٹ کرنا چاہیے اور اس کے اندر جا کے جواب دینا چاہیے۔ تو میں دو تین چیزیں ذرا واضح کر دوں کہ ہم نے دشمن کو جواب اس کے اندر جا کے ہی دی ہے۔ جو اس کے پیارے مار گرائے ہم نے دشمن کے علاقے کے اندر گرائے، پھر ہم نے دشمن کی جو چوکیاں تباہ کی ہیں، برگیڈ ہیڈ کوارٹر تباہ کیا، بٹالین ہیڈ کوارٹر تباہ کیا ہے، وہ بھی دشمن کے علاقے میں تباہ کیا ہے۔ اور ہم ایک میچور قوم ہے، ہمارا رسپانس بھی میچورٹی پہ منحصر ہوتا ہے، اور قوم بھی میچور ہے، فوج بھی میچور ہے۔ ہم انٹرنیشنل لاز جو ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہیں اور اس کے حساب سے اپنے قومی وقار کو مد نظر رکھتے ہوئے جواب دیتے ہیں۔ اس کے برعکس بھارت جو ہے وہ میچورٹی کا مظاہرہ نہیں کر رہا، وہ سولینز کو ٹارگٹ کر رہا ہے۔ ہم الحمدللہ نہ اسلام نے اس کی اجازت دی ہے، نہ ہمارا جو اپنا ایک پرنسپل ہے، قومی پرنسپل ہے، نہ ہم اس کے پیچھے جائیں گے کہ ہم سولین کے بدلے سولین کو ماریں۔ ہم انشاءاللہ سولین کے بدلے فوجیوں کو ماریں گے۔ اور آپ سب کے توسط سے میں قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ جو ابھی تک فوج نے کارروائیاں کی ہیں ایل او سی پہ یا اس کے بیونڈ جو ہیں، ابھی تک 52 بھارت کے فوجی جہنم واصل ہو چکے ہیں، جس میں افسر اور سارے رینک شامل ہیں۔ 2 پائلٹ جو ایجیکٹ نہیں کر سکے تھے وہ اس کے علاوہ ہیں۔ تو یہ 54 ہے، 31 ورسز 54، تو ماشاءاللہ بڑا اچھا سکور ہے۔ ہم نے ادھار چکایا نہیں بلکہ ادھار چھڑا دیا ہے بھارت کی طرف، اور ابھی ہمارا جواب گیا نہیں ہے۔ جو ہم نے ابھی تک کیا ہے یہ اپنے دفاع میں کیا ہے، اپنے دفاع کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ اگر دفاع کرتے ہوئے ہم نے اتنی کیجولٹی بھارت کی ہے، اس کا ڈیمیج کیا ہے، تو جب ہم جواب دیں گے جو کہ بھرپور ہوگا اور قوم کی امنگوں کے مطابق ہوگا، لیکن ہم سمجھداری سے اور میچورٹی کے ساتھ جواب دیں گے، تو انشاءاللہ میں یقین دلانا چاہتا ہوں کہ بھارت کو اس کی بہت تکلیف ہوگی۔ میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، بہت تکلیف ہوگی۔ تو آرام سے رہیں، آپ کی فوج جاگ رہی ہے، آپ کی قیادت جاگ رہی ہے، آپ کے احساسات کا علم ہے، سب کچھ ہے، اس کو ذہن میں رکھا جا رہا ہے۔ اپنی انٹرنیشنل سٹینڈنگ جو ہے، ابلیگیشنز ہیں، ان کو ذہن میں رکھا جا رہا ہے، اور اس کے حساب سے اپنا رسپانس ٹیلر کر کے بڑے اچھے وقت میں بڑی اچھی جگہ پہ دیا جائے گا۔ میں ایک چیز اور کہنا چاہتا ہوں کہ بھارت کے اندر ابھی پینک کریٹ ہو گیا ہوا ہے۔ انہوں نے دیکھا، حملہ کیا، ڈیمیج کرنے آئے تھے، ڈیمیج کروا لیا۔ اپنی انٹرنیشنل سٹینڈنگ بڑھانا چاہتے تھے، انٹرنیشنل سٹینڈنگ کو انہوں نے اس کو کرٹیل کر لیا، ڈیفیٹ ہو گئی۔ پولیٹیکل مائلیج کو اچیو کرنا چاہتے تھے، انٹرنل آڈینس میں پولیٹیکل مائلیج کو ڈیفیٹ ہوئی ہے، سٹینڈنگ کم ہو گئی ہے بھارت کی، تو سارے آبجیکٹو جو تھے وہ ختم ہو گئے۔ ابھی بھارت کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر میں بڑی خبر آپ باوثوق رائے سے آپ کو دے رہا ہوں، انٹرنیشنل جو پاورز ہیں ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ان سے بات چیت کر رہے ہیں کہ ہم ایسکلیشن نہیں چاہتے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ایسکلیشن نہیں چاہتے، بھارت ہیز ایکسیپٹڈ دا ڈیفیٹ، کیونکہ جو اگریسر ہوتا ہے وہ اگر چاہتا ہے جی میں ابھی جنگ بند کرنا چاہتا ہوں بغیر اپنے پولیٹیکل ملٹری آبجیکٹو اچیو کیے ہوئے، تو وہ اس کی شکست ہوتی ہے۔ تو الحمدللہ بھارت ہیز ایکسیپٹڈ دا ڈیفیٹ۔ آپ کی قوم نے، آپ کی فوج نے پاکستان کا جھنڈا بلند رکھا ہے، اور ہم نے ہر محاذ پہ، ہر قدم پہ بھارت کو شکست دی ہے۔ انشاءاللہ ابھی وقت آ رہا ہے جب مزید دیں گے۔ تھینک یو۔ ہاں جی، اشفاق صاحب، جس طرح سے آپ نے یہ بات بھی کی ہے کہ جانب وہ اس بات کی تصدیق بھی نہیں کرا، جس طرح سے ہم نے ایک منہ توڑ جواب دیا، ہم نے ایک ڈیفینسو اٹیک کیا جس میں بھارت کے اتنے نامی گرامی طیارے مار گرائے اور آج 25 ڈرونز بھی مار گرائے ہیں، لیکن بھارت کسی بھی جگہ پہ اس بات کو اون نہیں کر رہا۔ دیکھیں جی، اون کر لے تو وہ تو اس کی پولیٹیکل ڈیفیٹ ہوگی۔
पॉलिटिकल डिफीट या पॉलिटिकल डेथ होगी, बल्कि मैं उसको कहूँगा। वो मैंने कहा ना कि भारत ने ये सब कुछ जो किया उसके 3-4 ऑब्जेक्टिव थे। एक ऑब्जेक्टिव था अपनी पॉलिटिकल स्टैंडिंग ठीक करनी, पॉलिटिकल माइलेज अचीव करना था। दूसरा नेशनल सेटिस्फेक्शन देनी थी अपने इंटरनल ऑडियंस को, अपने लोगों को। और तीसरा जो है वो कहना था जी हमने टेररिस्ट मार दिए, वहां पे ये कर दिया। और चौथा पाकिस्तान आर्मी को डिस्क्रेडिट करना था। चारों ऑब्जेक्टिव फेल हो गए। अगर वो मान लेता है कि मुझे ये नुकसान हो गया है, उसके सोशल मीडिया भरा हुआ है। फ्रांस ने उसकी हम कर दी है, मान गया हुआ कि हमारे राफेल त्यारे वहां पे गिरी हैं। इंटरनेशनल मीडिया ने कर दिया हुआ है। तो अभी किस चीज की कमी रह गई? उनके अपने ऑडियंस बोल रहे हैं, उनके अंदर से अवाम बोल रहे हैं, ये सारा कुछ है। तो वो एक्सेप्ट करके तो फिर तो उसकी पॉलिटिकल डेथ है। पॉलिटिकल डेथ तो कोई भी नहीं चाहता। तो वो थोड़ा सा आप देखें कि अपने ये जो आज ड्रोन्स भी हैं, तो उसका वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव यही है कि एक नेशनल सेटिस्फेक्शन अपने अवाम को दे कि जी हम देखें 25 और जगहों पे हमने हमले कर दिए। अभी इतनी हिम्मत तो है नहीं कि दोबारा चौथी मिलिट्री माइट है जी, चौथी बड़ी ताकत है, फौजी ताकत है, 5वीं बड़ी मईशत है, सब दूसरी बड़ी पॉपुलेशन है। उसके बावजूद इतनी हिम्मत नहीं है कि दोबारा मिलिट्री अटैक्स का जवाब मिलिट्री अटैक से दे, क्योंकि उसको पता है फिर मार खाएगी, फिर शिकस्त होगी, फिर सुबकी होगी, फिर हजीमत होगी। पहले तो फ्रांस को डुबोया राफेल में, आज 25 ड्रोन हमने इसराइल के गिरा दिए, इसराइल को भी डुबो दिया इन्होंने पकड़ के। तो अपने अवाम की नजरों में गिरेंगे, इस वजह से एक्सेप्टेंस कोई नहीं करता होता। वो वक्त, तारीख और शवाद जो है उसको बताते हैं। आप सिर्फ इतना देख लें, जो मान नहीं रहे, कि जो भी एजेक्ट होता है पायलट, उसकी जो रिकॉर्ड हो जाता है वहां पे, और कि ये एजेक्शन हुई है वो सारा कंप्यूटर पे आ जाता है। सो फार हुई है वो 4 एजेक्शन रिकॉर्ड जो अब कौम के सामने पेश कर दिए जाएंगे। 4 एजेक्शन हुई हैं 4 त्यारों में से। एक पायलट उनका रिकॉर्ड पे है कि उसके बीच में एजेक्ट नहीं कर सका, मर गया। तो इससे बड़ी एविडेंस और क्या हो सकती जी। अच्छा इशफाक साहब, जिस तरह से अब भारत का ये बुज़दिलाना हमला था, रात की तारीकी में उन्होंने हमारे ऊपर हमला किया, उसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। अब मजीद भी जो है वो ड्रोन्स भेजे जा रहे हैं और भारत को ये वाज़ेह तौर पर पता है कि पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है। क्या भारत प्रोवोक करना चाह रहा है पाकिस्तान को कि पाकिस्तान कोई ऐसा कदम उठाए जिससे जो है वो मजीद कशीदगी बढ़े? ये आपने अच्छी बात कही। देखें, इसके ड्रोन्स के 2-3-4 ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक तो ये है कि मजीद भारत में ये शक्कत नहीं है कि अपने मजीद सुबकी करवाए, कि अपने जहाज़ों को भेजे या मिसाइल को भेजे। उसने देख लिया कि रिस्पांस किस तरह का है। मिसाइल भेजेगा 5 मारेगा, 10 मारेंगे। जहाज भेजेगा हम 10 और गिरा देंगे। ठीक है, तो ये फिजल आउट हो गया कि ये काम वो कर नहीं सकता। LOC पे बॉर्डर पे आए, क्रॉस करे, वो हमने वहां पे अपनी बर्तरी साबित कर दी, ओवरवेलमिंगली साबित कर दी। ये दोनों डोमेन तो आउट हो गई। बाकी और क्या बचता था उसके पास कि थर्ड डोमेन को टेस्ट किया जाए। उसमें से 2-3 ऑब्जेक्टिव्स वो करना चाहता था। एक तो ये कि अपने अवाम जो गिरती हुई उनकी साख है, उनको मैसेज दिया जाए हमने देखें 25 जगहों पे और हमले कर दिए। वो एक मतलब आप वो मुल्क देखें, 5 चौथी बड़ी मिलिट्री कुव्वत है, वो खिलौना नमा ड्रोन्स के इस्तेमाल पे आ गया हुआ जंग के बीच में। तो इससे क्या होता है कि मिलिटरीली और साइकोलॉजिकली इंडिया हैज बीन डिफीटेड। जंग का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है कि क्रिएट अ पैरालिसिस इन द माइंड ऑफ द एनिमी। दैट वी हैव डन। हमने पैरालिसिस क्रिएट कर दिया हुआ जिससे उनके डिसीजन मेकिंग पावर खत्म हो गई हुई है। तो ये एक ऑब्जेक्टिव होता है, वो इससे अचीव करना चाहता है। दूसरा ये कि जिस तरह उन्होंने देखा कि पाकिस्तानी नेशन बाहर निकली आई, फौज के साथ खड़ी हुई है और यहाँ पे एक वलवला है, जोश है, और वो वलवला जोश है जो 65 में था। अल्हम्दुलिल्लाह फौज इकट्ठी हो गई है, जो दरारें थी खत्म हो गई हैं। तो उसको खत्म करने के लिए वो पैनिक क्रिएट करना चाहता है। दैट इज द सेकंड ऑब्जेक्टिव। थर्ड ऑब्जेक्टिव क्या उसका हो सकता है? थर्ड ऑब्जेक्टिव ये हो सकता है कि वो ड्रोन उड़ाए, हम अपने रडार पे देखें, हम समझे कि एनिमी का एयर अटैक आ गया हुआ है, और हम अपने एयरक्राफ्ट के थ्रू उनको एंगेज करने की कोशिश करें। तो जो हमने भारत के साथ किया था कि उन्होंने मिसाइल फायर किए, हमने डिफेंस में उनके जहाज गिरा दिए, तो वो हम उन पे अटैक करें तो वो अपने मिसाइलों से हमारे जहाजों को गिराने की कोशिश करें। दिस इज थर्ड ऑब्जेक्टिव। और चौथा ऑब्जेक्टिव ये हो सकता है कि इस तरह की टकटली सी हरकत करके, खेल नमा खिलौने बेच के हमें प्रोवोकेट करना चाहता है भारत कि हम नी जर्क रिएक्शन दें, कि हम फौरन उस पर प्रिक करें। प्रिक वो कर रहे हैं, हम भी प्रिक करें। तो हम बेवकूफ नहीं है, हम हमारे मार्शल लीडरशिप बड़ी मैच्योर है, समझदार है। तो हम पूरे कैलकुलेशन के साथ अपना हिसाब किताब देख के, एवेलुएट करके
ہم اس وقت کریں گے جب اس کو زیادہ تکلیف ہوگی، ہم وہاں کریں گے جہاں اس کو زیادہ تکلیف ہوگی. جی اشفاق صاحب، عالمی سطح پر بھی بھارت کا یہ مکروہ چہرہ بے نقاب ہو گیا ہے کہ کس طرح سے بھارت نے جو ہے وہ سویلینز پر اٹیک کیا اور کتنی یہ شرمناک حرکت کی ہے. ایون ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس بات پہ جو ہے مذمت کی اور کہا کہ بہت ہی شرمناک بات ہے جو کہ بھارت کا یہ جو اقدام تھا. تو آپ کو لگتا ہے کہ بھارت بین الاقوامی دنیا میں بھی اس کا جو ہے وہ ساتھ چھوٹتا جا رہا ہے اور کہیں اکیلا نظر آ رہا ہے ہمیں بھارت؟ ایبسولوٹلی. پہلگام سے لے کے ابھی تک آپ دیکھ لیں، بلکہ آئی ول ٹیک یو بیک ٹو دا 2019 جب وہ ہوا تھا، پرانا 2019 کا واقعہ ہوا تھا. تو اس میں تقریباً دنیا کی جو انٹرنیشنل پاور تھیں وہ بھارت کے ساتھ کھڑی ہوئی تھیں، ایکسیپٹ ہمارے اسٹریٹجک الائز جو ہیں، بھارت کا ساتھ دیا تھا. ابھی آپ دیکھ لیں کہ 6 سالوں کے بیچ میں بھارت کا جو رویہ ہے، بھارت نے ثابت کیا کہ بھارت اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم کی بنیاد ہے اور وہ کرتا ہے. کینیڈا میں پکڑا گیا، امریکہ میں پکڑا گیا، قطر میں پکڑا گیا، اس کے بعد سری لنکا کے اس نے کیا حال کیا. پاکستان میں دیکھ لیں، لیونگ ایگزامپل ہے کلبھوشن ہمارے پاس. بلوچستان کے اوپر ان کی اسٹیٹمنٹ واضح ہیں. تو ایک انٹرنیشنل کمیونٹی نے اپنی ججمنٹ کال کو چینج کیا اور انہوں نے دیکھا کہ بھارت کیا کرنا چاہتا ہے یا کیا کر رہا ہے. اس سے اس کی اسٹینڈنگ انٹرنیشنل کمیونٹی میں ڈاؤن ہوئی. اور اس کے بعد بھارت نے جو بلف کھیل کھیلا یہ پہلگام کے اوپر میں، تو اس کی جو رہی تھی اپنا بھارت کی اسٹینڈنگ اور آپ کی جو پریفرنس تھی انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ، جو ریلیونس تھی وہ فردر ڈاؤن ہوئی. اور ہمارے میچورٹی آف ایکشن، میچورٹی آف تھاٹ، میچورٹی آف رسپانس کی وجہ سے الحمدللہ ہماری اسٹینڈنگ اور ریلیونس انٹرنیشنل کمیونٹی میں بڑھی. تو یہ فرق آ گیا، اس نے بہت بڑا ڈپلومیٹک فرق ڈالا انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھارت اور پاکستان پہ. آج پاکستان کے پیچھے زیادہ آوازیں کھڑی ہیں، بھارت کے پیچھے وہ آوازیں نظر نہیں آتی جو پہلے آتی تھی. تو یہ فرق ہوتا ہے لیڈرشپ کے ایکشنز، ڈیڈز اور رسپانس کے اوپر. ہمارا ملک نے ایک بہت میچورٹی کا ثبوت دیا. ہم نے جب جعفر ایکسپریس ہوا تو فوراً آ کے چیخیں نہیں ماری ٹی وی کے اوپر کہ بھارت نے یہ کر دیا، انلیس ہمارے ہاتھ ثبوت نہیں لگے. پھر ڈی جی ایچ پی آپ نے کہا کہ یہ انڈیا نے کیا. وہاں سے 5 منٹ کے بعد یہ الزام شروع ہو گئی، بلیم گیم شروع ہو گئی کہ یہ پاکستان نے کیا. تو بہت بڑا فرق پڑتا ہے آپ کے ایکشن سے بھی، آپ کے ڈیڈ سے بھی اور آپ کی تھنکنگ سے بھی کہ آپ کیسے دنیا کو ڈیل کر رہے ہیں یا آپ کا بیہیویئر کیا ہے. اس وجہ سے بھارت کی اسٹینڈنگ نیچے آئی ہے، ہماری ریلیونس بڑھی ہے الحمدللہ. جی بالکل. جس طرح سے پہلگام واقعے کے بعد ایک جھوٹا بیانیہ بنایا گیا اور اس پر جو پاکستان نے جس طرح سے تحقیقات کی اس پہلگام واقعے پر، بین الاقوامی سطح نے بھی پاکستان کی اس تحقیقات کو خوب سراہا ہے. لیکن اشفاق صاحب، عالمی قوانین کے تحت تو پاکستان جو ہے وہ اب بھارتی جارحیت کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ جواب دیا جائے گا؟ میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں، ہم نے ایک ڈیٹرنس کریٹ کیا تھا کہ اگر بھارت نے حملہ کیا تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے اور پورے میگنیچیوڈ کے ساتھ دیں گے اور نیچرل ریزالو کے ساتھ دیں گے. ایک ڈیٹرنس تھا. بھارت نے حملہ کر کے اس ڈیٹرنس کو بریک کر دیا. جب ملٹری اسٹریٹجی میں یا ملٹری لینگویج میں آپ کا ڈیٹرنس بریک ہو جاتا ہے تو اس کو ری اسٹیبلش کیا جاتا ہے. ری اسٹیبلش کیسے کیا جاتا ہے؟ آپ کے رسپانس سے کیا جاتا ہے کہ آپ اس کا جواب کیا دیتے ہیں، تاکہ جس نے آپ کا ڈیٹرنس کو بریک کیا ہے وہ جان سکے کہ اگر میں دوبارہ بریک کروں گا تو یہ اتنا بڑا جواب اس کا آئے گا. تو ہم وی آر کمیٹڈ، اور آرم فورسز آر کمیٹڈ، اور لیڈرشپ از کمیٹڈ. میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں انشاءاللہ ہم اس ڈیٹرنس کو ری اسٹیبلش کریں گے اور پورے ریزالو اور پورے زور سے کریں گے. اور ایسے کریں گے اس ٹائم پہ کریں گے جہاں ان کو ٹائم کی بھی تکلیف ہوگی اور ان کو جگہ کی بھی تکلیف ہوگی. اور ڈیٹرنس جو ہے وہ دوبارہ جب ری اسٹیبلش ہو جائے تو پھر ان کو دوبارہ بریک کرنے کی ضرورت نہ پیدا ہو. جی اشفاق صاحب، اس وقت انڈیا میں انٹرنلی جو انڈیا کے اپنے عوام ہیں وہ بھی مودی حکومت پر سوالات اٹھا رہے ہیں ان کی جارحیت پر، اور جس طرح سے وہ ان کو منہ کی کھانا پڑ رہی ہے، وہ اتنی بکلاہٹ کے شکار ہیں کہ وہ بار بار حملہ کر رہے ہیں اور بار بار ان کو ہماری طرف سے جو ہے وہ جواب دیا جا رہا ہے اور وہ منہ کی کھا رہے ہیں. تو وہ انٹرنلی بھی جو ہے وہ کرٹیسائز ہو رہا ہے خود اپنی عوام سے. بالکل ہو رہا ہے. تبھی تو میں نے کہا نا، یہ جو چوتھی بڑی دنیا کی ملٹری طاقت ہے وہ جنگ کا میدان چھوڑ کے یہ کھلونا نما ہتھیار جو ہے ڈرونز ان کو میدان میں لے آئی ہے. یہ سبکی جو اس کو ہو چکی ہے، ہزیمت ہو چکی ہے، جو ذلت اس نے اٹھائی ہے پچھلے 3-4 دن میں، بلکہ میں 9 دن میں کہوں گا. آئی ول ٹیک اٹ فرام دا اسٹارٹ، ڈے 0.
جب یہ پہلگام ہوا تھا اس کے بعد جو انفارمیشن وارفیئر شروع ہوئی، اس کو جس طرح میں سیلوٹ کرتا ہوں پاکستان کی پوری قوم کو، ہمارے جو سوشل میڈیا وارئرز ہیں، ISPR کو، انہوں نے جس طرح مل کے وہ بھارت کا جو انفارمیشن وارفیئر اس کو اڑا کے رکھ دیا، اسموک آؤٹ کر دیا کمپلیٹلی۔ اگر ہم وہ کام نہ کرتے تو دنیا کو بھارت کی اصل تصویر بالکل سامنے نہ آتی، دنیا کو پتہ نہ لگتا کہ بھارت جھوٹ بول رہا ہے، بلف کر رہا ہے، اور پاکستان کو اس بلف کی آڑ میں جو ہے وہ انٹیمیڈیٹ کر کے یا پاکستان کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے، وہ ہم نے اڑایا۔ اس کے بعد بھارت جو ڈپلومیٹک آفینسو اس نے شروع کیا ہمارے خلاف اور لیجیٹمیسی کو لینے کی کوشش کی دنیا سے پاکستان پہ اٹیک کرنے کی، اس کو الحمدللہ ہمارے ڈپلومیٹک آفینسو نے، ہمارے کاؤنٹر ڈپلومیٹک آفینسو نے، ہماری فارن منسٹری نے، ہماری حکومت نے، فوج نے مل کے اس کو ناکام بنایا۔ سب سے پہلے ٹرمپ کو اپروچ کیا، اس نے ان کو چیک میٹ کیا، پھر UNO میں گئے، وہاں سے یہ ناکام ہوئے، پھر باقی ملکوں کے پاس گئے، وہاں سے ناکام ہوئے۔ پھر انہوں نے انکرجن کرنے کی کوشش کی ایئر کے تھرو، جس سے ہم نے الیکٹرانک وارفیئر کے تھرو ان کو شکست دی۔ پھر انہوں نے میزائل اٹیک طیاروں کے تھرو، آپ دیکھیں کہ پرسوں جب جنگ یہ چل رہی تھی، ہوائی جنگ چلی ہے، یہ سب سے بڑی جنگ ہے، بہت عرصے کے بعد اس طرح ہوا کہ ادھر سے بھارت کے 70 سے زیادہ طیارے اور ہمارے تقریباً 28-30 طیارے تھے، 1-2 کی ریشو تھی۔ اس کے باوجود اتنی بڑی ملٹی مائٹ کا جو غرور تھا، گردن تنی ہوئی تھی، اس کو کاٹ کے نیچے پھینک دیا، ان کے ملک میں نیچے پھینکا۔ تو ہر محاذ پہ الحمدللہ شکست دی ہے، ابھی بھی شکست دیں گے، قوم حوصلہ رکھے، ہاں قوم کو بالکل ہم جو ہے وہ ڈس اپوائنٹ نہیں ہونے دیں گے۔ بالکل اشفاق صاحب، اس وقت آپ انڈین میڈیا کا کیا رول دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ انڈین میڈیا پر جو ہے وہ ایسی بہت سی خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں، جس طرح سے گزشتہ رات بھی امرتسر کی کچھ ایسی خبریں چلائی گئیں کہ امرتسر پر جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے جو ہے میزائل داغے گئے ہیں اور سائرن بج گئے ہیں، اور وہ اپنی ہی عوام کو جو ہے وہ اس کے اندر خوف و ہراس پیدا کر رہے ہیں۔ پاکستان سے ڈرایا جا رہا ہے خود ہی اپنی عوام کو۔ ایک تو عوام کو ڈرایا بھی جا رہا ہے، دوسرا یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ انڈین میڈیا جو ہے نا اسٹیٹ سپانسرڈ میڈیا، وہ سارے کا سارا نیشنل نیریٹو پہ چلتا ہے۔ میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ الحمدللہ ہمارا میڈیا جو ہے وہ بڑے کنیکشن کے ساتھ ان سنک ہو کے ایک سنرجی کے تحت ہم بھی آگے بڑھ رہے ہیں، ادروائز ہم پیچھے ہوتے تھے اس محاذ پہ۔ تو ان کو جو نیشنل نیریٹو ملتا ہے وہ اس پہ چلتے ہیں۔ نیشنل نیریٹو بلف کے اوپر بیس ہے کہ لوگوں کو ڈس انفارمیشن پھیلانی ہے، لوگوں کو بھی پھیلانی ہے، تاکہ لوگ حکومت کے خلاف، مودی کے خلاف زیادہ نہ ہو جائیں اور باہر نہ نکل آئیں۔ جو 9 اسٹیٹس میں وہاں پہ آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں، ان کو انسپریشن نہ ملے، وہ اگر باہر آ جاتے ہیں اس موقع پہ تو بھارت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ اور دوسرا یہ کہ میسج اکراس بھی دینا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس تو یہ نیریٹو ہے، ہم یہ بیانیہ رکھتے ہیں، اور ہم جو ہے جو کانفلکٹ ابھی چل رہا ہے اس کو ریزالو ہم بائی فورس کریں گے، مینج نہیں کریں گے بات چیت کے تھرو۔ تو لازمی بات ہے مودی صاحب بیانیہ کے تھرو اور جو ان کا میڈیا ہے اس کے تھرو یہ جنگ جو ہے اس کو بیلنس آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو اپنی شکست ہے اس کو تھوڑا سا دھونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو لیکن سچ ہوتا ہے، وہ نکل کے آتا ہے، اور دوسری طرف سے سچ یا دنیا کی طرف سے اور انٹرنیشنل میڈیا جو ہے اس کی طرف سے جب سامنے آتا ہے تو پھر اس کا توڑ ہو جاتا ہے۔ سکھوں کے بارے میں یہ کہہ دوں کہ کم وقت میں ایوری تھنگ کین بی ہیپنڈ، لیکن پاکستان ول نیور ایور اٹیک ایٹ اے پلیس جہاں پہ سکھ رہتے ہیں۔ سکھ کمیونٹی نے جس طرح ہمارا ساتھ دیا ہے اس کانفلکٹ میں، انہوں نے کہا تھا کہ ہم بھارتی فوج کو سکھوں کے علاقے سے گزر کے پنجاب پہ حملہ نہیں کرنے دیں گے، یہاں پہ پاکستان کے لنگر چلے گا، تو ہم اس کو ریسیپروکیٹ کرتے ہیں اور بہت بڑھ چڑھ کر کرتے ہیں۔ جی بالکل اشفاق صاحب، اسی طرح سے ہے، لیکن یہاں پر ہم ایک چیز بھی دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کا اب جو ایگریشن بڑھتا جا رہا ہے اور وہ ایگریشن انہی کے اوپر بھاری پڑ رہا ہے۔ اگر وہ اگریسو ہو کر جتنا زیادہ ہم پر اٹیک کر رہے ہیں، وہ بکلاہٹ کا شکار نظر آ رہے ہیں، ان کا ہر اٹیک جو ہے وہ ناکارہ ہو رہا ہے۔ تو اس بات سے بھارت کو جو ہے وہ بکلاہٹ کا شکار ہونے کی وجہ سے مزید اور نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ آلریڈی ان کے اتنے زیادہ طیارے تباہ ہوئے ہیں، اس کا ان کو نقصان ہوا ہے کروڑوں روپے کا، ابھی ڈرونز تباہ ہو رہے ہیں، تو مزید اور کتنا نقصان سہنے کی سکت ہے بھارت میں؟ دیکھیں اگریشن بڑھ نہیں رہا، اگریشن بھارت کا گٹوں میں چلا گیا ہوا ہے۔ اگریشن اگر بڑھتا تو بھارت یا تو گراؤنڈ پہ ہمیں جواب دیتا جو نقصانات اس کے ہوئے ہیں، یا ایئر سے جواب دیتا جو اس کے نقصانات ہوئے ہیں، یا وہ میزل سے ہمیں جواب دیتا یا نیول سے جواب دیتا۔ وہاں تو وہ چھپ کر بیٹھ گیا ہوا ہے اور اپنے آپ کو اس نے ہائیڈ آؤٹ میں لے گیا ہوا ہے۔ تو یہ سارے میدان چھوڑ کے جہاں پہ ملٹی کانفلکٹ میں آپ جواب دے سکتے ہیں دوسری
अपोजिंग नेशन को इन अ बिफिटिंग मैनर, वो आपने छोड़ के आप एक बहुत सी छोटी डोमेन में आगे हुए हैं। जो मैंने कहा कि खिलौना नमा आप ड्रोन्स लेके आ गए हैं, तो ये जवाब नहीं है, ये सुबकी है, ये हजीमत है। दिस इज एक्सेप्टेंस ऑफ डिफीट। मैं ये कहना चाहता हूँ कौम को कि आपको मुबारक हो कि आपने भारत को शिकस्त दे दी है। भारत इस शिकस्त को मान के मिलिट्री माइट जो है अपनी उसको छोड़ के ये खिलौना नमा हथियारों के ऊपर आ गया हुआ है। तो ये आपने उसके माइंड को भी शिकस्त दे दी है, उसकी साइकोलॉजिकल उसके माइंड को आपने जकड़ लिया हुआ है। उसमें इतनी हिम्मत नहीं हो रही कि वो दूसरी डोमेन में आके आपका मुकाबला कर सके। अभी वो इन छोटी मोटी डोमेन का सहारा लेके अपने लोगों को भी एक थोड़ी सी मॉरल असेंडेंसी देना चाहता है कि हमने 25 जगहों पर ये हमले कर दिए हैं। और दूसरा ये है कि वो छुप छुपा के अपनी जो इंटरनल उसको डिफीट हुई है उस स्टैंडिंग को थोड़ा सा बेहतर करना चाहता है। अच्छा अशफाक अहमद साहब, आप भी इस बात को समझते हैं कि पहलगाम वाकये को जिस तरह से झूठा बयानियां बनाकर जिस तरह से उसकी हाइप क्रिएट की गई, भारतीय मीडिया के ऊपर भी भारतीय हुकूमत ने जिस तरह से पाकिस्तान के ऊपर थोपने की कोशिश की, उसके बाद भारत पर इंटरनली एक्सटर्नली एक प्रेशर था कि अगर वो ये हमला, ये बुज़दिलाना हमला ना करता तो उसके बाद उसके साथ को नुकसान पहुंच सकता था। देखिए, मैंने कहा कि लीडरशिप जो होती है ना, वो बड़ा किरदार अदा करती है कि उसने जो इस तरह के चैलेंजेस होते हैं, जायगेंटिक चैलेंजेस हुए, उससे निपटना कैसे है। जो अच्छी मैच्योर और समझदार लीडरशिप होती है वो देखती है कि विदाउट गोइंग इनटू द कॉन्फ्लिक्ट मैं कैसे दुश्मन को नीचा दिखा सकता हूँ, या कैसे ये अपना जो ऑब्जेक्टिव है, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव जो है, उसको कैसे अचीव कर सकता हूँ। मैं अगर कहूँ कि अगर मैं मोदी जी की जगह पे होता तो मोदी जी ने तो एक बहुत बेवकूफाना फैसला किया कि वो ही हैज स्टार्टेड अ वार, शॉर्ट वार ऑन टू द पाकिस्तान, नोइंग फुली वेल कि उनको पूरी ओवरवेलमिंग सुपरियॉरिटी पाकिस्तान के ऊपर हासिल नहीं है। शॉर्ट वार आप उस वक्त करते हैं जब आपको ओवरवेलमिंग सुपरियॉरिटी हो और आप ये समझें कि अपोजिंग मुल्क जो है वो आपको उसका जवाब नहीं दे सकता, तो आपने पॉलिटिकल मिलिट्री ऑब्जेक्टिव अचीव कर लेते हैं। जहां तो पता था कि हम जवाब देंगे, बहुत बढ़ के देंगे, बल्कि ऐसा तैसा जवाब देंगे कि हिस्ट्री रिकॉर्ड हो जाएगी। पहला भी हमारी हिस्ट्री ये बताती है। तो ये उन्होंने बहुत बड़ी गलत जजमेंट कॉल ली। तो मैं उनकी जगह पे ये होता तो मैं ये करता कि मैं देखता कि मेरा मुल्क जो है, मेरा दुश्मन जो है वो कहाँ पे वीक है। हम इकोनॉमिकली वीक हैं, ठीक है ना, और हम क्या कर सकते हैं, हम बहुत ज्यादा लंबा स्टैंड ऑफ नहीं रख सकते, जंग नहीं लड़ सकते। हम डिप्लोमेटिकली शायद भारत जितनी बड़ी मंडी है उतने नहीं है। तो मैं दो में से दोनों चूज करता या कुछ एक चूज करता जिससे मैं अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव अचीव कर लेता। एक तो मैं डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव लॉन्च करता सबसे पहले, अगर उससे मुझे ऑब्जेक्टिव मिल जाते तो मेरे अवाम भी सेटिस्फाइड भी हो जाते, जंग भी ना होती, मैं एक स्टेट्समैन कहलाता और मेरी स्टैंडिंग भी बढ़ जाती। दूसरा, अगर इससे ना होता मैं क्या करता, ओशन चल रहा था, ब्रिंक्समैन शिप चल रही थी, मैं पोस्चरिंग करता थोड़ी बहुत। पोस्चरिंग ये होती कि हम फोर्सेस को थोड़ा बहुत आगे मूव करते हैं जिससे आप अपने पॉलिटिकल मिलिट्री ऑब्जेक्टिव अचीव करते हैं डिफेंस के थ्रू। मैं वो मूव करता और पाकिस्तान को भी मूव करता कि वो भी मूव करके आए। मेरे पास चूंकि इकोनॉमिक स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है, पाकिस्तान के पास कम है, तो वो मैं स्टैंड ऑफ रहने देता। पाकिस्तान का ज्यादा खर्चा होता, मुझे नुकसान ना होता, तो मैं इकोनॉमिक मेल्ट डाउन कर देता पाकिस्तान को और वहां से अपने ऑब्जेक्टिव अचीव कर लेता। तो उसने हर जगह पे गलती की है। मोदी चूंकि पढ़ा लिखा नहीं है, इतनी समझ बूझ नहीं है, वो जोश जज्बे पे चलता है। वो कहता है गुजरात में बंदे मारे हैं तो ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया, यहाँ मारूंगा तो हो जाएगा। तो गलती पे गलती करते करते ये दिन आ गया कि वो दुनिया में भी जलील हो गया, भारत में भी जलील हो गया, इजराइल को भी मरवा गया, फ्रांस को भी मरवा गया, और पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह हर महाज पे, हर रंग ऑफ बैटल पे जो है वो फतह नसीब किया और इंशाल्लाह आगे भी करेगा। जी बिल्कुल, मोदी के दिमाग का जो फतूर है वो उसकी अपनी साख को भी और इंटरनली भी इंडिया को बहुत नुकसान पहुंचा चुका है। वहां पर कोई भी महफूज नहीं है। इंडिया ऐसी स्टेट नहीं है जहां पर एक महफूज ज़िंदगी गुजारी जा चुके। ये तो आलमी सतह पर भी वाज़ेह है ये चीज़ कि वो माइनॉरिटीज़ के लिए किस तरह से जो है वो कर रहे हैं। वहाँ पर ना मुसलमान महफूज है, ना ही कोई और मज़हब का इंसान महफूज है। तो ये चीज़ तो अयां हो चुकी है। लेकिन अशफाक साहब, जिस तरह से 2019 में हमने देखा कि ज़ाती सियासी मकासद के लिए 2019 में भी इस तरह का एक बुज़दिलाना हमला किया गया, पाकिस्तान के हदूद में घुसने की कोशिश की गई, और अब दोबारा 2025 में ये एक पहलगाम को आड़ बनाकर जिस तरह से पाकिस्तान के ऊपर जारियत जारी है, पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद के वायलेशन की जा रही है, इसके पीछे मोदी के क्या सियासी मकासद छुपे?
देखें सियासी मकासद तो बड़े क्लियर हैं कि मोदी की जो सियासत है, पॉलिटिक्स है, वो एंटी मुस्लिम सियासत है, वो उसकी फाउंडेशन वही। आप देखें आरएसएस का जो नजरिया है, हिंदुत्व का जो नजरिया है, वो उसको फॉलो करते हैं, उसको बल्कि उन्होंने ओवरटेक भी किया, उसको इम्प्लीमेंट भी किया। और इसी पे जब उन्होंने देखा कि उनको पॉलिटिकल सक्सेसेस मिल रही हैं इंडिया को, तो उनको उसी मनूवर को आगे बढ़ाने की कोशिश करते रहे। गुजरात के जब चीफ मिनिस्टर थे, वहां पे मुसलमानों की किलिंग की उन्होंने, और उस पे उनको फतह हासिल हुई, पॉलिटिकल फतह की मैं बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने उसको अपना एक बेंचमार्क बना लिया कि इसी मनूवर को आगे बढ़ाना है। अभी आरएसएस जो है उसको 100 साल हो गए बने हुए, तो उस मनूवर को आरएसएस को पकड़ के उन्होंने देखा कि इस पे कश्ती पे बैठ के हम आगे जा सकते हैं, तो उसको लीड करना शुरू किया बीजेपी ने। आप देखें 2000 से ये वाकयात होने शुरू हुए हैं, ये सब के सब बीजेपी की हुकूमत के दौर में हुए। कांग्रेस या दूसरे इत्तेहादी गवर्नमेंट की सही है अशफाक साहब, यहीं से आगे मजीद भी कंटिन्यू करेंगे, लेकिन यहाँ पर बताएं कि बारू में हमारे साथ मौजूद हैं कमर जैदी साहब, और आज साकिब खरर ने भी हमें ज्वाइन किया है। कमर एंकर पर्सन हैं। कमर, आप बताइएगा, जिस तरह से ये सिक्योरिटी इजलास भी हुआ है और इसमें अहम फैसले किए गए हैं, वज़ीर आज़म की जानिब से भी वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि भरपूर जवाब दिया जाएगा, और भरपूर जवाब दिया भी जा रहा है। 25 ड्रोन्स मार कर आए हैं आज भी हमने। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका। हम देख रहे हैं कि एक सेट पैटर्न है, उस पैटर्न के तहत चीज़ें चल रही हैं, जिससे बड़ा ऑब्वियस है कि पाकिस्तान ने अब जवाब देना है। अगर आप डिफेंस मिनिस्टर के और इसके साथ DGI SPR के बयानों को देखें, उनको एनालाइज करें, तो आपको मालूम हो जाएगा कि पाकिस्तान जो है एक मैयड रिस्पॉन्स करेगा और बाकायदा करेगा। इसका टाइम और वो जो मेथड है वो पाक आर्मी ने ही सिलेक्ट करना है, लेकिन ये यहाँ पे जानना बड़ा ज़रूरी है कि हमारे लिए कितना इम्पॉर्टेंट है ये रिस्पांस। उसकी वजह ये है कि हमारी अभी तक पाकिस्तान का जो बिहेवियर है पूरी दुनिया के सामने है, वो डिफेंसिव इस वजह से है कि भारत की जानिब से जहरियत की गई, भारत की जानिब से ये कहा गया कि पाकिस्तान पर के एक तो सिंतास मुआहदे से वो निकला यूनिलैटरली, उसके बाद फिर पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को उसने वायलेट किया, फिर यहाँ पर हमले किए। आज के दिन की ही अपडेट देख लें तो 26 जो है ड्रोन पाकिस्तान में भेजे गए। तो एक तो बड़ा रद्द अमल है जो पाकिस्तान की जानिब से आ चुका है, यानी पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। कितना बड़ी रिटेलिएशन होगी, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, रिपरकशन क्या होंगे, इस पे हमें डिस्कशन करनी है। लेकिन वो वॉर जिसकी तरफ हम जाने से बच रहे थे, हम पूरी दुनिया को एक मैसेज दे रहे थे कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, हमारी जो स्टेटमेंट आई है उसमें भी हमने ये कहा हुआ है कि हम जो है दुनिया के अमन की खातिर हम कमिटेड हैं कि हम इंटरनेशनल रूल्स और जो ट्रीटीज़ हैं उनकी वायलेशन ना करें। लेकिन भारतीय जारियत जिस तरह से की जा रही है, ये बड़ा वाज़ेह है कि पाकिस्तान को अब कोई ना कोई जवाब देना पड़ेगा। इसका 2016 से अगर देखें उड़ी बेस पर हमला हुआ, 2019 की बात करें पुलवामा अटैक के बाद आर्टिकल 370 को रिवोक किया गया, फिर 2025 में पहलगाम का जो ये वाकया होता है, तो सियासी मकासद मोदी सरकार के बड़े वाज़े हैं। और उन सियासी मकासद को देखा जाए तो आपको पता है कि बिहार में इलेक्शन है और मोदी हमेशा से मुसलमानों के खिलाफ जो है वो एक पॉलिटिक्स करते रहे हैं। इस पॉलिटिक्स को, इस जंगी जनून को इस्तेमाल करते रहे हैं अपना वोट बैंक लेने के लिए। दूसरी टर्म उनकी ये बताती है कि जब भी इंडिया में इलेक्शंस हो तो पाकिस्तान को इंगेज किया जाता है, जो सरहदी आपको पता है तनाज़ा है उसको खोल दिया जाता है। तो मकासद बड़े वाज़े हैं। पाकिस्तान ने इसका कैसे जवाब देना है ये बड़ा ज़रूरी है। हम इसको एनालाइज करेंगे कि पाकिस्तान किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है, क्योंकि अवाम की तवक्को यही है कि पाकिस्तान इसको रिस्पॉन्ड करेगा। आर्मी चीफ की जानिब से भी कहा गया कि हम जो शहरी हैं उनके नाहक खून जो बहाया गया उसका बदला लेंगे। तो साकिब भी हमारे साथ मौजूद हैं, साकिब से भी हम इस पर डिस्कशन करेंगे। साकिब, इंडिया की जानिब से आज 26 ड्रोन अटैक्स हुए हैं और पाकिस्तान ने उसको नकारा बनाया। DGI SPR ने इस हवाले से कॉन्फ्रेंस भी की है। व्हाट डू यू थिंक, व्हाट वुड बी द रिस्पांस ऑफ पाकिस्तान? कमर, मैं आपकी डिस्कशन भी सुन रहा था और अपने पैनलिस्ट जो हमारे टेलीफोन लाइन पे थे उनकी डिस्कशन भी सुन रहा था। आई थिंक जो आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया मैयर्ड रिस्पॉन्स का, आई डोंट थिंक सो कि दिस इज़ टाइम टू रिस्पॉन्ड मैयर करके। और जो रिस्पांस हमने पहले दे दिया है, जो राफेल गिरे हैं उनके और जो 5 टोटल तैयारे उनके गिरे हैं, आई थिंक वो रिस्पांस बहुत तगड़ा था। वी हैव रिस्पॉन्डेड वेल। दैट इज़ द रीज़न कि राफेल गिरने के बाद वो टेक्नोलॉजी या वो एयरक्राफ्ट जिसका फ्रांस के बाद हिंदुस्तान पूरी दुनिया के अंदर प्राइड लेता था कि दुनिया के बेहतरीन वॉर एयरक्राफ्ट हमारे पास हैं, और पाकिस्तान यके बाद दीगरे उनको यूं उड़ाए कि जिस तरह हवा में शापर उड़ते हैं,
यूं गिरे कि वो एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा, जब ये खबरें आ रही थी, यू रिमेंबर कि जब ये परसों खबरें आ रही थी इनके गिरने की और कौम का मोराल क्या था, एट दैट टाइम वी वर फाइटिंग दी बेस्ट एयरक्राफ्ट इन द वर्ल्ड और हम उनको गिराए जा रहे थे। उसी की खफगी मिटाने के लिए, उसी की एम्बैरेसमेंट को दूर करने के लिए, मीडिया का प्रेशर रिलीज करने के लिए, डेविएट करने के लिए हिंदुस्तान की अब ये हरकतें आगे के ड्रोन फेंके जा रहे हैं, ड्रोन भिजवाए जा रहे हैं और ड्रोन भी डजन्स में भेजे जा रहे हैं और ये इंप्रेशन देने की कोशिश की जा रही है बार बार कि जनाब हिंदुस्तान बहुत हावी है दिस मोमेंट। बट मेरी असेसमेंट इसमें लिटरली डिफरेंट है कि आप आरएसएस की आइडियोलॉजी, हिंदुत्वता की आइडियोलॉजी के ऊपर पाकिस्तान में बात कर रहे हैं। 65 और 71 की जंगों के अंदर तो बीजेपी नहीं बनी थी ना, तब तो नरेंद्र मोदी की हुकूमत नहीं थी। सो ये एक बड़ा बेसिक सा कॉन्सेप्ट है जिसको पाकिस्तानियों को और स्पेशली मुसलमानों को समझने की जरूरत है कि दो कौमी नजरिया था क्यों, पाकिस्तान की हमें जरूरत क्या पड़ी। आज भी जो हिंदुस्तानों के साथ रवैया है, जो हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान हैं, वहां पे जो इंडियन गवर्नमेंट और स्पेशली इंडियन्स हैं, उनका जो रवैया है वो देखिए तो सही कि उनको ट्रीट कैसे किया जाता है। सो ये आज अगर हम सारा कुछ डाल दें कि जी आरएसएस एंड बीजेपी की माइंडसेट है, ऑफ कोर्स दैट इज द माइंडसेट, लेकिन मुसलमानों की दुश्मनी में हिंदुस्तान हमेशा से पागल रहा। इसमें शिद्दत तब आती है कि जब बाबरी मस्जिद से कहानी का आगाज होता है, बाबरी मस्जिद गिराई जाती है, शहीद की जाती है, और उसके बाद अब देखिए कि जो अब रिसेंटली उन्होंने अटैक किए पाकिस्तान के ऊपर, मसाजिद के ऊपर किए, वो मुसलमानों के सेंटीमेंट के ऊपर अटैक करता है मोदी और हिंदुस्तानी गवर्नमेंट। इसमें कांग्रेस की जानिब से कोई स्टेटमेंट नहीं आई कि जी मत कीजिए, आप रिलीजियस जो टारगेट्स हैं उनके ऊपर स्ट्राइक कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं था भाईजान। ये सब के सब इकट्ठे हैं, ये एक आइडियोलॉजी है कि मुसलमानों के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, और वो बीजेपी हो, वो कांग्रेस हो, टाइम टू टाइम इस जगह के ऊपर आकर ये पूरे के पूरे हिंदू जो है उनका जो माइंडसेट है वो खुल के सामने आता है। वी हैव रिस्पॉन्डेड वेल, यस वी आर एटॉमिक पावर, वी आर न्यूक्लियर पावर, हमें रिस्ट्रेन का मुजाहरा करना है क्योंकि एंड ऑफ द डे बीइंग न्यूक्लियर पावर आप पूरी दुनिया को जवाब दे दी। साकिब, अभी तक देखा जाए तो पाकिस्तान ने मैक्सिमम रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया है और जो डिफेंसिव हमारी जानिब से जो अटैक हमारी जानिब से किया गया, मतलब अपने दिफा में, उसमें देखें कि 5 हमने उनके तैयारे गिराए हैं, जिसमें 3 राफेल हैं और एक की तस्दीक बाकायदा CNN की स्टोरी से होती है, जिससे फ्रेंच इंटेलिजेंस ने कर दी ना। जी एग्जैक्टली, वो CNN की वही वाली स्टोरी। और फिर हम देखें कि 26 ड्रोन उनके मार गिराए हैं। पाकिस्तान का अभी तक जो अटैक रहा है अपने डिफेंस में वो बड़ा वाज़ेह है, पूरी दुनिया के सामने है। अब पाकिस्तान ऑफेंसिव अगर लॉन्च करेगा तो वो किस हद तक होगा, उससे क्या कुछ होगा, उसकी रिपरकशंस होंगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। भारत का हमेशा से ये रवैया रहा है, ये जारहाना रहा है और हम आलमी दुनिया को ये बताते रहे कि हम एक पुरअमन मुल्क हैं, हमारी सोच, हमारी आइडियोलॉजी बड़ी क्लियर है और हम ये चाहते हैं कि इस किस्म का कोई भी तनाजा पैदा ना हो। लेकिन बड़ा अनफॉर्चुनेट है भारत कर देंगे आप तो फिर तो जब इंपोज कर देंगे, हम भागते रहे, बताते रहे बार बार कि दोनों एटॉमिक पावर्स हैं। यहां पर वही बात कि पाकिस्तान को लिबिया तो नहीं है ना पाएंगे, 4 बॉम्ब मारेंगे निकल जाएंगे। इवेंचुअली इतनी बड़ी ताकत है, इतनी बड़ी फौज है, एटॉमिक पावर है। JC-10 जो रिसेंटली जिनसे राफेल की और वो सारी कहानी हुई है, देखिए अब हमारी आर्मी कितनी वेल इक्विप्ड है। सो उसके लिए रीजनल स्टेबिलिटी के लिए और दुनिया के अमन के लिए कमर हमने 90,000 से ज्यादा जाने शहीद हुई हैं, यहाँ पर कुर्बानियां दी हैं, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का लॉस किया है। और वो नेशन जिसने पूरी दुनिया को प्रोटेक्ट करने के लिए इतना लॉस किया हो, इतना नुकसान उठाया हो, वो कभी भी चाहेगी कि जंग दोबारा से लगे। लेकिन अगर आप इंपोज करते हैं, आप बार बार घेर के आएंगे जंग की तरफ, तो इवेंचुअली वी आर रेडी, वी हैव रिस्पोंडेड वेल एनीवे। और हमेशा से भारत का नाज़रीन ये मौकिफ रहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्द हमले कराता है, जबकि पाकिस्तान का मौकिफ बड़ा वाज़ेह है, पूरी दुनिया के सामने है। 80,000 के करीब यहाँ पे पाकिस्तानियों ने कुर्बानियां दी हैं। यहाँ पर आके स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म भारत की जानिब से होता रहा है, थ्रू अफगानिस्तान होता रहा है, हमारे पास मौजूद है। अभिनंदन की सूरत में लाइव सबूत हमारे पास मौजूद है। और भारत ने जो कुछ किया, हमारा ये हादसा हुआ ट्रेन का, वो सबके सामने है। तो भारत जो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म बलूचिस्तान में कराता है, उस पर हम बात करते हैं, पूरी दुनिया को बताते हैं। हमने UN में डोजियर इस हवाले से भेजे हैं। तो बड़ा वाज़ेह है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और पूरी दुनिया के सामने है कि हम वो स्टेट हैं जिस पर जो है टेररिज्म से जो मुतासर हैं, हम पर हमले किए जाते हैं, हमारे शहरी जो हैं अपनी जान के नजराने पेश करते हैं। लेकिन अगर भारत कोई भी फॉल्स फ्लैग अपने सियासी मकासद के लिए करेगा और उसका इल्जाम पाकिस्तान पर डाल देगा तो पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। पाकिस्तान अपने लोगों को बचाने के लिए, अपनी टेरिटरी को बचाने के लिए हर वो कदम उठाएगा जो कि जरूरी है। और मेरा ख्याल से ये दिन दूर नहीं है, 2-3 दिनों में आपको पता लग जाएगा कि पाकिस्तान की जानिब से क्या कुछ किया जाएगा। और जो हमारे तक इतलात मौसूल हो रही हैं, जो हमारे तक इंफॉर्मेशन आ रही है,
وہ بھی بڑی واضح ہے کہ ہم اگلے 2-3 دنوں میں دیکھ لیں گے کہ یہ تمام سٹوری کس طرف بیٹھتی ہے, یہ اونٹ کس طرف جو ہے کروٹ لیتا ہے. تو ثاقب بڑا واضح ہے, بڑا کلیئر ہے کہ چیزیں جس طرف جا رہی ہیں, لیکن بڑا انفارچونیٹ ہے کہ 2 ارب کی آبادی والے ملک جس میں عوام یہ چاہتی ہے کہ ایسا سب کچھ نہ ہو, لیکن مودی سرکار کے سیاسی عزائم کی وجہ سے جو دونوں ملکوں کی عوام آپ یہ کہہ سکتے ہیں اس میں رسک فیکٹر ہے, اس میں انسانی جانوں کا لاس ہے, کیونکہ بھارت کی جانب سے جو نازین حملے کیے گئے ہیں وہ سیویلینز پر کیے گئے ہیں اور ٹارگٹ کیا گیا. آج بھی جو ہے نا ڈرونز آپ نے دیکھے تو پنڈی میں جس جگہ پہ ڈرون گرا ہے وہ آپ کو پتہ ہے ایک کراؤڈڈ پلیس ہے, اور وہاں پہ ڈرون کا حملہ جہاں گرے ہیں کراؤڈڈ پلیسز پہ گرے ہیں. I'm sorry I'm cutting you here. You just said that کہ ہم ریسٹرین کا مظاہرہ اس لیے کر رہے ہیں کہ عوام ہے, آبادی ہے, 150-200 کروڑ کی پاپولیشن ہے اس ریجن کی. Let me allow to say that. آج پاکستانی قوم اس ورج پہ کھڑی ہوئی ہے کہ جب یہ جنگ سٹارٹ ہوئی we never wanted war. ہماری فورسز, ہماری گورنمنٹ, we were reluctant. ہم وار میں نہیں جانا چاہتے تھے. جنگوں کا انجام جو ہوتا ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے. بٹ ٹوڈے as of now جب میں اور کمبر اسٹوڈیو میں بیٹھ کے آپ سے گفتگو کر رہے ہیں, we do want to respond. آج پاکستان کی قوم کی ڈیمانڈ ہے, ہماری جو شہادتیں سیویلینز کی ہوئی ہیں ہم نے ہٹ بیک کرنا ہے, ہم نے ان کا بدلہ لینا ہے. ٹائم ہم چوز کریں گے, سپاٹ ہم چوز کریں گے, میگنیٹیوڈ ہم چوز کریں گے, لیکن we will hit back. یہ پاسبل نہیں ہے کہ انٹرنیشنل بارڈرز کو بریچ کرے ہندوستان, اٹھے بدماشوں کی طرح رات کے اندھیرے میں آئے, اٹیک کر کے واپس جا کے میرے قوم کو, میرے لوگوں کو, میری فوج کو للکارے, اور میں اینڈ تک کہتا رہوں کہ سنس ہم دونوں نیوکلیر پاس ہیں تو ریسٹرین کا مظاہرہ کریں گے. ہم نے کمبر بہت ریسٹرین کا مظاہرہ کیا ہے. انف از انف. اس کے آگے ہمیں جواب دینا پڑے گا. بہت ساری جنگیں آپ کو اپنے سروائیول کے لیے لڑنی پڑتی ہیں. یہاں پر انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہم چیخ چیخ کے بتاتے رہے کہ we don't want fight. There are 2 atomic powers here, ہندوستان اور پاکستان. بٹ اگر تب انٹرنیشنل کمیونٹی نہیں جاگی, ہندوستان کو نہیں روکا گیا, مودی کو نہیں روکا گیا, تو this is the point کہ جہاں پر پھر ہم نے اپنا بدلہ بھی لینا ہے اور ہم نے دنیا کو بتانا بھی ہے کہ ہم آبادی میں 25 کروڑ ہیں, لیکن بھائی یہ 25 کروڑ پاپولیشن, 25 کروڑ فوج ہے. ہماری فوج کا نمبر 8, 9, 10 لاکھ نہیں ہے بھائی. ہماری فوج کا نمبر 25 کروڑ کمپلیٹ پاپولیشن ہے, اور یہ پاکستان کی عوام کی اب ڈیمانڈ ہے. جو خطرہ ہوتا ہے نا, ڈر ہوتا ہے کہ جی اٹیک ہوگا, جنگ لگے گی, تو قوموں کا کیا بنے گا, ملکوں کا کیا بنے گا. We are mentally prepared for that. ثاقب صاحب, very sorry to cut you, very interestingly even جو انٹرنیشنل ریسپانسز بھی آ رہے ہیں وہ بھی ہم مانیٹر کر رہے ہیں, اور ابھی تک پاکستان نے جو کہا تھا کہ آپ اس واقعے کی, پہلگام واقعے کی انڈیپینڈنٹ انکوائری کریں, آپ اپنی مرضی سے جو ہے کمیشن چوز کریں, وہ جگہ پہ وزٹ کرے, پاکستان اس میں میکسیمم کوپریٹ کرے گا. پاکستان پر اگر بلیم ڈالا جاتا ہے تو اس کے ثبوت ہونے چاہیے. انٹرنیشنل کمیونٹی نے اسے ویلکم کیا. چائنا کی جانب سے پاکستان کے حق میں بیان آیا, ٹرکی کی جانب سے اس میں پاکستان کے حق میں بیان آیا, یو اے کی جانب سے بیان آیا. تو یعنی انٹرنیشنل کمیونٹی اس ٹائم ہمارے ساتھ موجود ہے. ابھی بھی وہ دیکھ رہی ہے کہ جو بھارت کی جانب سے جارحیت کی جا رہی ہے, یعنی پاکستان نے ابھی تک کوئی وائلیشن نہیں کی بھارتی حدود کی. پاکستان کی جانب سے اپنے ڈیفنس میں اٹیک لانچ کیا گیا ہے, اور وہ بھی تب لانچ کیا گیا جب آپ نے پاکستان کے 6 جگہوں کو نشانہ بنایا. اس کے بعد آپ نے اب ڈرون حملے کر دیے. تو آپ یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ پاکستان ابھی بھی چپ رہے گا یا پاکستان خاموشی سے یہ سہ جائے گا. پاکستان کی جانب سے اٹیک کیا جائے گا, وہ اٹیک بڑا اہم ہوگا, اور اس کا میگنیچیوڈ یہ آپ کو بتائے گا کہ یہ جو جنگ ہے اس کو آپ کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ دونوں جو پاورز ہیں, یہ نیوکلیئر پاور ہیں, پوری دنیا یہ دیکھ رہی ہے. اس سے صرف پاکستان متاثر نہیں ہوگا بلکہ یہ پورا خطہ متاثر ہوگا. تو میرا خیال سے انٹرنیشنل کمیونٹی یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے. ہر جارحیت کا جواب دیا جائے گا, اور خون کے آخری قطرے تک جو ہے وہ جواب دیا جائے گا.